बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे सेक्शन 182 ऑफ पाकिस्तान पीनल कोड को। हम ये भी समझेंगे कि सेक्शन 182 और सेक्शन 211 ऑफ पाकिस्तान पीनल कोड में बुनियादी तौर पर क्या फ़र्क है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप व्यूअर्स को बताता चलूँ कि अगर आप पाकिस्तान पीनल कोड से मुतालिक मेरी दूसरी वीडियोस देखना चाहें तो आप मेरे चैनल पे मौजूद पाकिस्तान पीनल कोड के नाम से प्लेलिस्ट को वॉच कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। सेक्शन 182 इस नियत से सरकारी मुलाजिम को झूठी इत्तला देना कि ऐसा सरकारी मुलाजिम अपने जायज़ इख्तियारात किसी दीगर शख्स की नुकसान रसानी के लिए इस्तेमाल करे। इसमें बताया गया है जो कोई किसी सरकारी मुलाजिम को कोई ऐसी इत्तला दे जिसे वो झूठी जानता हो या बावर करता हो और उसकी ये नीयत हो या इस बात का एहतमाल इसके इल्म में हो कि इसकी वजह से इस सरकारी मुलाजिम से, कैप्शन ए में बताया गया है, कोई ऐसा काम कराए या कोई ऐसा काम ना कराए जिसका करना या जिसका तर्क करना इस सरकारी मुलाजिम को ना चाहिए हो। यानी कि ऐसे सरकारी मुलाजिम से कोई ऐसा काम कराए या कोई ऐसा काम छुड़वाए जिस काम का करना या जिस काम का छोड़ना इस सरकारी मुलाजिम को बहैसियत ऐसी सरकारी मुलाजिम के ना चाहिए हो, अगर इन वाक़यात का सही हाल जिनकी निस्बत वो इत्तला दी गई हो इसको मालूम होता। यानी कि ऐसे सरकारी मुलाजिम को अगर मालूम होता कि इन वाक़यात का जो सही हाल है वो क्या है जिससे मुताबिक वो इत्तला दी गई है, तो ऐसा सरकारी मुलाजिम ऐसा काम ना करता या फिर ऐसा काम करता। कैप्शन बी में बताया गया है इस मुलाजिम के जायज़ इख्तियारात किसी शख्स को नुकसान या रंज पहुंचाने के लिए इस्तेमाल कराएं, तो ऐसे शख्स को जो सजा दी जाएगी वो 6 माह तक की कैद की सजा हो सकती है, सिंपल भी हो सकती है और रिगरस भी हो सकती है, या जुर्माना आयद किया जाएगा जो कि 3000 रुपये तक हो सकता है, या फिर दोनों सजाएं दी जाएंगी। इस सेक्शन के तहत नीयत को बहुत अहमियत दी गई है। इनके ऐसा शख्स जो कैसे सरकारी मुलाजिम को झूठी इत्तला दे उसकी नीयत ऐसी हो कि वो जानता हो कि इसकी इस झूठी इत्तला से ऐसा सरकारी ऑफिसर अपने जायज़ इख्तियारात किसी शख्स की नुकसान रसानी के लिए इस्तेमाल करेगा। इसमें 2 सूरत हाल बयान की गई हैं। पहली सूरत हाल में बताया गया है कि ऐसी झूठी इत्तला की वजह से ऐसा सरकारी मुलाजिम कोई ऐसा काम नहीं करता जिसका करना इस पर वाजिब हो, या फिर कोई ऐसा काम जिसका ना करना इस पर वाजिब हो और वो उस पर अमल कर दे। जबकि दूसरी सूरत ये बयान की गई है कि ऐसे शख्स की ये नीयत हो कि ऐसे सरकारी मुलाजिम को झूठी इत्तला देकर इस मुलाजिम के जायज़ इख्तियारात किसी शख्स को नुकसान या रंज पहुंचाने के लिए इस्तेमाल कराए। इस सेक्शन को हम इस सेक्शन में मौजूद इलस्ट्रेशन से समझ लेते हैं ताकि हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। इसकी इलस्ट्रेशन ए में बयान किया गया है। ए मजिस्ट्रेट को इन्फॉर्म करता है कि जेड जो कि पुलिस ऑफिसर है और मजिस्ट्रेट के मातहत है कि वो अपने काम में गफलत या बदचलनी का मुर्तकिब हुआ है। ए जानता है कि इत्तला झूठी है और ये जानकर कि इस इत्तला से एहतमाल है कि वो मजिस्ट्रेट जेड को बर्खास्त कर देगा, तो ऐसी सूरत हाल में ए इस जुर्म का मुर्तकिब होगा जिसकी तारीफ इस सेक्शन में दी गई है। इसकी इलस्ट्रेशन बी में बयान किया गया है। ए एक सरकारी मुलाजिम को ये झूठी इत्तला देता है कि जेड के पास एक खुफिया जगह में नाजायज नमक मौजूद है। ए ये जानता है कि इत्तला झूठी है और ये जानकर कि इस इत्तला के नतीजे में जेड की तलाशी का एहतमाल है जिससे जेड को परेशानी का सामना होगा,
تو ایسی صورتحال میں اے اس جرم کا مرتکب ہے جس کی تعریف اس سیکشن میں بیان کی گئی ہے۔ اس کی ایلسٹریشن سی میں بیان کیا گیا ہے۔ اے ایک پولیس والے کو یہ جھوٹی اطلاع دیتا ہے کہ خاص گاؤں کے قریب اس پر حملہ ہوا ہے اور وہ لٹ گیا ہے، مگر حملہ آوروں میں سے کسی کا نام نہیں بتاتا، مگر اے یہ جانتا ہے کہ اس اطلاع کے نتیجے میں کل گاؤں والے یا ان میں سے چند لوگ پولیس کی تحقیقات کرنے اور تلاشی لینے سے پریشان ہوں گے، ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ایسی صورت میں اے اس سیکشن کے تحت جرم کا سزاوار ہوگا۔ اس سیکشن کا جو مقصد واضح ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جھوٹی اطلاع دے کر سرکاری ملازم کے اختیارات کو ناجائز طور پر زیر کار لانے کو روکا جائے۔ کئی لوگ کسی شخص کو تکلیف پہنچانے یا مقدمہ میں ملوث کرنے کے لیے سرکاری ملازمین کو ان کے خلاف جھوٹی اطلاع دیتے ہیں تاکہ سرکاری ملازم اپنے اختیارات کو بروئے کار لا کر ان کے خلاف کارروائی کریں۔ تو ایسی صورت میں اطلاع جھوٹی ثابت ہونے پر اس سیکشن کے تحت ان اشخاص کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جا سکتی ہے۔ اس سیکشن کے تحت ملزم کو سزا دینے کے لیے یہ ثابت کرنا ضروری ہے کہ ملزم نے جو اطلاع ہے وہ سرکاری ملازم کو دی ہے۔ دوسرے نمبر پہ اطلاع دینے والا ایسی اطلاع سے متعلق یہ جانتا تھا یا باور کرتا تھا کہ جو وہ اطلاع دے رہا ہے وہ جھوٹی ہے۔ تیسرے نمبر پہ یہ ثابت کرنا ضروری ہے کہ اطلاع اس نیت سے دی گئی ہے یا اس علم کے تحت دی گئی ہے کہ اس چیز کا احتمال تھا کہ سرکاری ملازم اپنے فرائض میں غفلت برتے گا، یعنی کہ وہ کام کرے گا جو کہ نہ کرنا اس پر واجب ہے، یا پھر ایسا کام کرے گا جو کہ اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن اس نے وہ کام کیا، یا پھر اس اطلاع سے سرکاری ملازم اپنے اختیارات کسی کو نقصان پہنچانے یا اسے رنجیدہ کرنے کے لیے استعمال میں لائے، جیسا کہ تیسری مثال میں ہم نے پڑھا کہ شخص نے پولیس والے کو جھوٹی اطلاع دی کہ اس پر گاؤں کے قریب حملہ ہوا ہے اور وہ لٹ گیا ہے، جس کے نتیجے میں پولیس وہاں پر جا کر لوگوں کی تلاشی کرے گی اور لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ چیزیں اس میں ثابت کرنا ضروری ہیں، تو پھر ہی ایسے ملزم کو سزا دی جا سکتی ہے۔ اس سیکشن کا جو مین انگریڈینٹ ہے وہ یہی ہے کہ جھوٹی اطلاع دینے سے متعلق ملزم کو علم ہو کہ وہ جو اطلاع دے رہا ہے وہ جھوٹی ہے، یا پھر وہ ایسا باور کرتا ہو کہ جو وہ اطلاع دے رہا ہے وہ جھوٹی ہے۔ اس میں ایک اور بات نہایت اہم ہے کہ اس سیکشن کے تحت مقدمہ کی کارروائی کو اس وقت تک بڑھایا نہیں جا سکتا جب تک کہ اس شخص کی شکایت کا قانون کے مطابق فیصلہ نہ ہو جائے، یعنی کہ جو اس نے جھوٹی اطلاع دی جس کو وہ جانتا تھا کہ وہ جھوٹی ہے یا باور کرتا تھا، اس جھوٹی اطلاع سے متعلق جب تک عدالت فیصلہ نہیں کر دیتی اس وقت تک اس کی اس جھوٹی اطلاع دینے پر جو کارروائی ہے وہ رکی رہے گی۔ NLR 1981 کرمنل لا جرنل پیج 11 کراچی میں عدالت حضور نے قرار دیا کہ سیکشن 195 CRPC کے مطابق سیکشن 182 PPC کے تحت کوئی استغاثہ صرف وہی شخص کرنے کا مجاز ہے جس کو جھوٹی اطلاع دی گئی ہو۔ ایسا استغاثہ کوئی پرائیویٹ شخص نہیں کر سکتا، یعنی کہ ایسی جھوٹی اطلاع پر جب کارروائی کی جائے گی تو وہ کارروائی کرنے کا اختیار صرف اسی شخص کو ہوگا، اسی سرکاری آفیسر کو ہوگا جس کو جھوٹی اطلاع دی گئی ہو۔ کوئی پرائیویٹ شخص استغاثہ دائر نہیں کر سکتا۔ اگر بات کی جائے کہ سیکشن 182 اور سیکشن 211 PPC میں کیا فرق ہے، تو ان دونوں میں جو بنیادی فرق ہے وہ یہ ہے کہ ان کی اجزائی ترکیبی میں فرق پایا جاتا ہے۔
सेक्शन 182 बुनियादी तौर पर झूठी इत्तला देने के मामले के मकसद के लिए है। किसके लिए है? झूठी इत्तला देने के मामले से मुतालिक है। इसमें आमतौर पर किसी शख्स के खिलाफ इल्जाम या चार्ज नहीं लगाया, जबकि सेक्शन 211 इन सूरतों से मुतालिक है जिनमें यकीनी इत्तला होती है या किसी खास शख्स के खिलाफ इत्तला दी जाती है। लिहाजा सेक्शन 211 के तहत लाजमी है कि मुलजिम ने किसी शख्स के खिलाफ खुद या किसी के जरिए वाज़ेह इल्जाम की फौजदारी चाराजोई की हो और महज शुबा का इजहार ना किया हो, वाज़ेह तौर पर इल्जाम हो, जबकि सेक्शन 182 में शुबा के तहत इत्तला दी जाती है, झूठी इत्तला दी जाती है, जबकि सेक्शन 211 के तहत वाज़ेह इल्जाम लगाया जाता है। व्यूअर्स, वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। अल्लाह हाफिज़।